बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने शोबक का किला फतह कर लिया था और अब करक पर हमले की तैयारी कर रहा था। इसी सिलसिले में उसने नई फौज की भर्ती शुरू कर दी थी और उनकी ट्रेनिंग का सिलसिला जारी था। जिस मैदान में ट्रेनिंग हो रही थी, सुल्तान अयूबी उसके साथ पहाड़ियों पर खड़ा मैदान को देख रहा था। उसके दो नायब उसके साथ थे। पहाड़ियों पर जो दो दो चार चार सिपाही घूम फिर रहे थे, वो पहरेदार थे। सलीबियों के जवाबी हमले का खतरा मौजूद था। दूर आगे तक फौज मौजूद थी। फिर भी ट्रेनिंग के उस इलाके के गिर्द पहरे की ज़रूरत थी। उन पहरादारों में से दो एक चोटी पर जा रहे थे। वह रुक गए। उन्हें नीचे एक टीकरी पर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी खड़ा नजर आ रहा था। उनकी तरफ उसकी पीठ थी। फासला 2-250 गज था। एक पहरेदार ने कहा कि कमबख्त की पूरी पीठ हमारे सामने है। अगर यहाँ से तीर चलाऊं तो उसके दिल के पार कर सकता हूँ। क्या ख्याल है? फिर भाग कर कहाँ जाओगे? उसके साथी ने पूछा। हाँ, दूसरे ने कहा, तुम ठीक कहते हो। अगर ये लोग हमें पकड़कर जान से मार डालें तो कोई बात नहीं, लेकिन वो जिंदा पकड़कर ऐसे शिकंजे में जकड़ देंगे कि हमें अपने तमाम साथियों के नाम बताने पड़ेंगे। ये काम उसके मुहाफिजों को करने दो। उसके साथी ने कहा, अगर सलाहुद्दीन अयूबी को कत्ल करना इतना आसान होता तो ये अब तक जिंदा ना होता। ये काम अब हो जाना चाहिए। दूसरे ने कहा, सुना है फातमी कहते हैं कि तुम कुछ किए बगैर हमसे मुंह मांगी रकम लेते जा रहे हो। मुझे उम्मीद है कि ये काम जल्दी हो जाएगा। उसके साथी ने कहा, सुना था कि हशीशियन बहुत दलेर हैं, कत्ल करने के लिए जान पर खेल जाते हैं। अभी तक उन्होंने कुछ करके तो नहीं दिखाया। मैं ये भी जानता हूँ कि अयूबी के मुहाफिज दस्ते में 3 हशीशियन हैं। ये तो उनका कमाल है कि मुहाफिज दस्ते तक पहुँच गए हैं और किसी को उनकी असलियत का इल्म नहीं हुआ। मगर वो कत्ल कब करेंगे? कम बख्त डरते हैं। वो इसी तरह बातें करते आगे चले गए। मुर्रखीन लिखते हैं कि मिस्र से सलाहुद्दीन अयूबी की गैर हाजिरी से वहाँ मुखालफिन की ज़मीन 2 सरगर्मियाँ उभर आईं तो सूरत हाल ऐसी पैदा कर दी गई जिसे सिर्फ मोजज़ा संभाल सकता था। ये एक साजिश थी जो फातमी खिलाफत को माजूल करने और तहरीबकारों की गिरफ्तारी के बाद बज़ाहिर दब गई थी, लेकिन राख में दबी हुई चिंगारी की तरह दहकती रहती थी। उसकी पुश्त पनाही करने वाले सलीबी थे और उसे अमली जामा पहनाने वाले वो मुसलमान ज़ुअमा थे जिन पर सुल्तान अयूबी को भरोसा था। सलीबियों ने यहूदी लड़कियां हासिल कर ली थीं जो अरब और मिस्र की ज़ुबान रवानी से बोलती और अपने आप को हर रंग में ढाल सकती थीं। मिस्र की इंतज़ामिया के मुतअद्दिद हुक्काम इक़्तिदार में हिस्से या कुल्ली तौर पर खुद मुख्तारी के ख्वाहिशमंद थे। उनमें कौमी वक़ार और जज्बा ख़त्म हो चुका था। वो हरमों के बादशाह थे। उन लोगों का आलाकार बनाने वालों में फातमियों ने दानिशमंदी का सबूत दिया और उन्होंने हसन बिन सबा के हशीशियन की खिदमात भी हासिल कर लीं। उस वक़्त के वक़ाया निगारों ने, जिनमें असदुल असदी, इब्ने असीर और इब्नुल जोज़ी ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं, वो लिखते हैं कि सलीबियों ने सूडानियों को मदद देकर उन्हें मिस्र पर हमले के लिए तैयार कर लिया था। मिस्र में थोड़ी सी फ़ौज थी, वो बगावत के लिए तैयार कर दी गई थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के हामी सहत परेशान थे कि वो कबल अज़ वक़्त ना पहुँचा तो मिस्र हाथ से निकल जाएगा। उन वक़ाया निगारों और 2 गुमनाम कातबों की गैर मतबूआ तहरीरों से एक कहानी की कड़ियाँ मिलती हैं। उनमें काहिरा के महकमा मालियात के एक बड़े नाज़म हिजरुल हयात का जिक्र मिलता है। वो ख़जाने का भी ज़िम्मेदार था। दूसरे इलाकों के जिज़िये और तावान वगैरह की रकमें, ज़कात, सज़ा के तौर पर वसूल होने वाले जुर्माने, अतियात और नज़ामत मिस्र का तमाम तर हिसाब किताब और पैसा मालियात के महकमे में आता और खर्च होता था। ये बड़ा ही अहम और नाजुक महकमा था। उसके नाज़म का काबिल एतमाद होना बहुत ज़रूरी था। यह सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की खुशनसीबी थी कि नाज़म हिजरुल हयात दीनदार मुसलमान था। एक रात वह बाहर से आया, घर में दाखिल हुआ तो अंधेरे को चीरता हुआ एक तीर आया जो हिजरुल हयात की पीठ में उतर गया और दिल तक पहुंचा। उसकी करबनाक आवाज़ सुनकर मुलाजम बाहर आया, फिर घर के अफराद बाहर आए। मशअल की रोशनी में हिजर को औंधे मुंह पड़े देखा। इत्तफाक से किसी ने देख लिया कि हिजर के दाएं हाथ की उंगली जमीन पर थी और मट्टी पर उस उंगली से उसने कुछ लिखा था। वो मर चुका था। जमीन पर उसने उंगली से लिखा था मसलिह, जिसकी है पूरी नहीं हुई थी। उस हरफ की गोलाई के निसफ में जान निकल गई थी। लाश उठा ली गई और उस लफ्ज को महफूज रखा गया। एक आदमी को कोतवाल गयास बलबीस को बुलाने दौड़ा दिया गया। यही कहा जा सकता था कि हिजर ने मरते मरते मट्टी पर अपने कातल का नाम लिखा है। गयास बलबीस कोतवाल भी था और मिस्र की तमाम तर पुलिस का हाकिम आला भी। यह भी सलाहुद्दीन अयूबी का काबिल एतमाद हाकिम था। अली बिन सुफियान की तरह शहरी जुराइम का माहिर सराग रसां था। बलबीस ने आते ही जमीन पर लिखे हुए लफ्ज मसलिह को गौर से देखा। इतने में शहर का नायब नाज़म मसलिहुद्दीन हिजर के कत्ल की खबर सुनकर आ गया। बलबीस ने उसे देखते ही जमीन पर पांव रगड़कर मसलिह का लफ्ज मिटा दिया।
मसलिह उद्दीन चूंकि शहर का नायब था, इसीलिए कोतवाली का महकमा उसके मातहत था। उसने बलबीस को हुक्म के लहजे में कहा कि कातिल का सुराग सुबह से पहले मिल जाना चाहिए, मैं ज्यादा इंतजार नहीं करूंगा। बलबीस ने उसे यकीन दिलाया कि कातिल को जल्दी पकड़ लिया जाएगा। वो वहां से चला गया। रात को ही बलबीस ने हिजरुल हयात के नायब मुआवन और उसके दफ्तर में उन अफराद को बुलाया जो मकतूल के करीब रहते थे और बता सकते थे कि कत्ल के रोज उनकी सरगर्मियां क्या रहीं। उन लोगों से पता चला कि आज शहरी इंतजामिया के हुक्काम आला का एक इजलास था, जिसमें फौज का कोई नुमाइंदा नहीं था। हिजर का नायब उसकी मदद के लिए इजलास में शरीक था। इजलास में मालियात के सिलसिले में फौज के अखराजात जेर बहस आए, तो हिजर ने कहा कि मिस्र में बाज़ अखराजात रोकने पड़ेंगे, क्योंकि अमीर मिस्र सलाहुद्दीन अयूबी ने शोबक में बहुत सी फौज भर्ती की है, जिसके लिए कसीर रकम की ज़रूरत है। नायब नाज़म मसलिहुद्दीन ने उसकी मुखालफत की और कहा कि फ़ौज के अखराजात गैर ज़रूरी हैं। मजीद फ़ौज भर्ती करने की बजाय हमें तवज्जो इस फ़ौज के मसाइल की तरफ देनी चाहिए, जो पहले ही हमारे लिए एक महंगा मसला बनी हुई है। उसने बताया कि मिस्र में जो फ़ौज है उसमें बेइत्मीनानी और बदअमनी पाई जाती है। शोबक से जो माल गनीमत हाथ आया है उसमें से इस फौज के लिए कोई हिस्सा नहीं भेजा गया। इस मसले पर बहस तुरश कलामी में बदल गई। मसलिहुद्दीन ने यहाँ तक कह दिया कि अमीर मिस्र मिस्री सिपाहियों के साथ इतना अच्छा सलूक नहीं कर रहा जितना शामी और तुर्क सिपाहियों के साथ करता है। उसने गुस्से में कुछ और नारवा बातें कह दी, जिनके जवाब में हिजर ने कहा, मसलिह, तुम्हारी जुबान से सलीबी और फातमी बोल रहे हैं। इस पर इजलास ने हंगामे की सूरत इख्तियार कर ली और बर्खास्त हो गया। हिजरुल हयात के मुआवन और नायब ने बताया कि इजलास के बाद मसलिहुद्दीन हिजरुल हयात के दफ्तर में आया। वहां भी उनमें गर्मा गर्मी हुई। मसलिहुद्दीन हिजर को इस पर कायल करने की कोशिश कर रहा था कि मिस्री फौज मुतमईन नहीं। उसने फिर वही बातें दोहराई जो उसने इजलास में कही थी। हिजरुल हयात ने कहा, अगर ऐसा ही है तो मैं ये मसला तुम्हारी तरफ से अमीर मिस्र के आगे रख दूंगा, लेकिन मैं ये जरूर लिखूंगा कि तुमने इजलास में तमाम शुराका को यह बावर कराने की कोशिश की थी कि अमीर मिस्र सुल्तान अयूबी मिस्री फौज में इम्तियाजी सलूक कर रहा है। और मैं ये भी लिखूंगा कि तुमने हमें यह यकीन दिलाने की भी कोशिश की कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने शोबक का माल गनीमत शामियों और तुर्कों में तकसीम कर दिया है। और मैं ये राय ज़रूर दूंगा कि तुमने जो इल्ज़ामात आयद किए हैं उन्हें सच साबित करने की भी कोशिश की है, और फौज में जो अफवाहें दुश्मन फैला रहा है उनके मुतलिक तुमने कहा है कि ये अफवाहें नहीं बल्कि सच है। हिजरुल हयात के नायब ने बयान दिया कि मसलिहुद्दीन जब हिजर के कमरे से निकला तो उसके मुंह से ये अल्फाज सुने गए थे कि अगर तुम जिंदा रहे तो सब कुछ लिखकर सलाहुद्दीन अयूबी के आगे रख देना। रियास बलबीस ने फौरी तौर पर मसलिहुद्दीन से कुछ पूछना मुनासिब ना समझा। एक तो उसकी हैसियत बहुत ऊंची थी और दूसरे ये कि बलबीस उसके खिलाफ मजीद शहादत जमा करना चाहता था। उसे डर ये था कि अगर उसने मसलिहुद्दीन पर बगैर ठोस शहादत के हाथ डाला तो ये इकदाम उसके अपने लिए मुसीबत बन जाएगा। अगर सलाहुद्दीन अयूबी काहिरा में मौजूद होता तो बलबीस उसकी पुष्ट पनाही हासिल कर लेता। वह इतना समझ गया था कि यह कत्ल जाती रंजिश का नतीजा नहीं, क्योंकि हिजरुल हयात जाती रंजिश रखने वाला हाकिम नहीं था। रात को उसने चंद एक लोगों के दरवाजे खटखटाए और तफ्तीश में लगा रहा। अपने खुफिया आदमियों को भी सरगर्म कर दिया, लेकिन उसे कोई कामयाबी ना हुई। बाद की शहादतों और वाकयात से जो वारदात सामने आई वो कुछ इस तरह बनती है कि कत्ल की रात से अगली रात मसलिहुद्दीन अपने घर गया तो पहली बीवी ने उसे कमरे में बुलाया। उसने 20 अशरफियां मसलिहुद्दीन के आगे करते हुए कहा, हिजरुल हयात का कातिल ये 20 अशरफियां वापस कर गया है और कह गया है कि तुमने 50 अशरफियां और सोने के 2 टुकड़े कहे थे। मैंने तुम्हारा काम कर दिया तो तुमने सिर्फ 20 अशरफियां भेजी हैं। ये मैं तुम्हारी बीवी को वापस दे चला हूँ। तुमने मुझे धोखा दिया है। अब 100 अशरफियां और सोने के 2 टुकड़े लूंगा। अगर 2 दिन तक माल ना पहुंचा तो वैसा ही तीर जो हिजर के दिल में उतरा है तुम्हारे दिल में भी उतर जाएगा। मसलिहुद्दीन का रंग उड़ गया और संभल कर बोला, तुम क्या कह रही हो? कौन था वो? मैंने किसी को हिजरुल हयात के कत्ल के लिए ये रकम नहीं दी थी। तुम हिजर के कातिल हो, बीवी ने कहा। मुझे मालूम नहीं कि कत्ल की क्या वजह है, इतना जरूर मालूम है कि तुमने उसे कत्ल कराया है। यह मसलिहुद्दीन की पहली बीवी थी। उसकी उम्र ज्यादा नहीं थी, बमुश्किल 30 साल की होगी। खासी खूबसूरत औरत थी। कोई 1 माह कबल वो घर में एक गैर मामूली तौर पर खूबसूरत और जवान लड़की ले आया था। एक खामद के लिए 2 बीवियों की तादाद पर कोई पाबंदी नहीं थी। उस जमाने में ज्यादा बीवियां रखने का रिवाज था। कोई बीवी दूसरी बीवी से हसद नहीं करती थी, मगर मसलिहुद्दीन ने पहली बीवी को बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया था। जब से नई बीवी आई थी उसने पहली बीवी के कमरे में जाना ही छोड़ दिया था।
بیوی نے اسے کئی بار بلایا تو بھی وہ نہ گیا۔ بیوی کے اندر انتقامی جذبہ پیدا ہو گیا تھا۔ یہ آدمی جو اسے 20 اشرفیاں دے گیا تھا غالباً مصلح الدین سے بڑا ہی سنگین انتقام لینا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے اس کی پہلی بیوی کو بتا دیا تھا کہ حضر الحیات کو مصلح الدین نے قتل کرایا تھا۔ تم اپنی زبان بند رکھنا، مصلح الدین نے بیوی کو باروب لہجے میں کہا۔ یہ میرے کسی دشمن کی چال ہے، وہ میرے اور تمہارے درمیان دشمنی پیدا کرنا چاہتا ہے۔ تمہارے دل میں میری دشمنی کے سوا اور رہ کیا گیا ہے؟ بیوی نے پوچھا۔ میرے دل میں تمہاری محبت پہلی روز والی ہے، مصلح الدین نے کہا۔ کیا تم اس آدمی کو پہچانتی ہو؟ اس نے چہرے پر نقاب ڈال رکھا تھا، بیوی نے کہا، مگر تمہارا نقاب اتر گیا ہے، میں نے تمہیں پہچان لیا ہے۔ مصلح الدین نے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر بیوی نے اسے بولنے نہ دیا۔ اس نے کہا، مجھے شک ہے تم نے بیت المال کی رقم ہضم کی ہے جس کا علم حضر الحیات کو ہو گیا تھا، اور تم نے کرائے کے قاتل سے اسے راستے سے ہٹا دیا ہے۔ مجھ پر جھوٹے الزام عائد نہ کرو، مصلح الدین نے کہا۔ مجھے رقم ہضم کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تمہیں نہیں، اس فرنگن کو رقم کی ضرورت ہے جسے تم نے نکاح کے بغیر گھر رکھا ہوا ہے۔ بیوی نے جل کر کہا، تمہیں شراب کے لیے رقم کی ضرورت ہے؟ اگر یہ الزام جھوٹا ہے تو بتاؤ کہ یہ 4 گھوڑوں کی بگھی کہاں سے آئی ہے؟ گھر میں آئے دن ناچنے والیاں جو آتی ہیں وہ کیا مفت آتی ہیں؟ شراب کی جو دعوتیں دی جاتی ہیں ان کے لیے رقم کہاں سے آتی ہے؟ خدا کے لیے چپ ہو جاؤ، مصلح الدین نے غصے اور پیار کے ملے جلے لہجے میں کہا۔ مجھے معلوم کر لینے دو وہ آدمی کون تھا جو یہ خطرناک چال چل گیا ہے، اصل حقیقت تمہارے سامنے آ جائے گی۔ میں اب چپ نہیں رہ سکوں گی، بیوی نے کہا۔ تم نے میرا سینہ انتقام سے بھر دیا ہے، میں سارے مصر کو بتاؤں گی کہ میرا خامد قاتل ہے، ایک مومن کا قاتل ہے، تم میری محبت کے قاتل ہو، اس قتل کا انتقام لوں گی۔ مصلح الدین منت سماجت کر کے اسے چپ کرانے لگا اور اسے قائل کر لیا کہ وہ صرف 2 روز چپ رہے تاکہ وہ اس آدمی کو تلاش کر کے ثابت کر سکے کہ وہ قاتل نہیں ہے۔ اس نے بیوی کو یہ بھی بتایا کہ غیاث بلبیس نے چند ایک مشتبہ افراد کو پکڑ لیا ہے اور قاتل بہت جلدی پکڑا جائے گا۔ رات گزر گئی اور اگلا دن بھی گزر گیا۔ مصلح الدین گھر سے غائب رہا، اس کی دوسری بیوی یا داشتہ بھی کہیں نظر نہیں آئی۔ شام کے بعد مصلح الدین گھر آیا اور پہلی بیوی کے کمرے میں چلا گیا اور اس کے ساتھ پیار محبت کی باتیں کرتا رہا۔ بیوی اس کے فریب میں نہیں آنا چاہتی تھی مگر پیار کے دھوکے میں آ گئی۔ مصلح الدین نے اسے کہا کہ وہ اس آدمی کو ڈھونڈ رہا ہے جو 20 اشرفیاں دے گیا تھا۔ کچھ دیر بعد بیوی سو گئی۔ اس رات مصلح الدین نے ملازموں کو چھٹی دے دی تھی۔ گھر میں ایسی خاموشی تھی جو پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی۔ مصلح الدین بہت دیر سوئی ہوئی بیوی کے کمرے میں رہا، پھر اٹھ کر کمرے سے نکل گیا۔ آدھی رات کا عمل تھا، ایک آدمی اس گھر کی باہر والی دیوار کے ساتھ پیٹھ لگا کر کھڑا ہو گیا، ایک آدمی اس کے کندھوں پر چڑھ گیا، تیسرا آدمی ان دونوں کو سیڑھی بنا کر اوپر گیا اور دیوار سے لٹک کر اندر کی طرف کود گیا۔ اس نے اندر سے بڑا دروازہ کھول دیا، اس کے دونوں ساتھی اندر آ گئے۔ اس گھر میں رکھوالی والا کتا ہر رات کھلا رہتا تھا، اس رات وہ بھی ڈربے میں بند تھا، شاید ملازم جاتے ہوئے بھول گئے تھے کہ اسے کھلا رکھنا ہے۔ تینوں آدمی برآمدے میں چلے گئے، اندھیرا گہرا تھا، وہ دبے پاؤں چلتے گئے، گھپ اندھیرے میں ایک دوسرے کے پیچھے چلتے۔ ایک نے اس کمرے کے دروازے پر ہاتھ رکھا جس میں مصلح الدین کی پہلی بیوی جسے وہ فاطمہ کے نام سے بلایا کرتا تھا سوئی ہوئی تھی۔ کواڑ کھل گیا، کمرہ تاریک تھا۔ تینوں آدمی اندر گئے اور اندھیرے میں ٹٹولتے ہوئے فاطمہ کے پلنگ تک پہنچ گئے۔ ایک آدمی کا ہاتھ فاطمہ کے منہ پر لگا تو اس کی آنکھ کھل گئی، وہ سمجھی کہ مصلح الدین کا ہاتھ ہے۔ اس نے ہاتھ پکڑ لیا اور پوچھا، کہاں جا رہے ہیں آپ؟ اس کے جواب میں ایک آدمی نے اس کے منہ پر کپڑا رکھ کر اس کا کچھ حصہ اس کے منہ پر ٹھونس دیا۔ فوراً بعد تینوں نے اسے بازوؤں میں جکڑ لیا، ایک نے منہ پر ایک اور کپڑا کس کر باندھ دیا، ایک نے ایک بوری کی طرح کا تھیلا کھولا اور دوسرے 2 آدمیوں نے فاطمہ کو دوہرا کر کے رسیوں سے اس کے ہاتھ اور پاؤں باندھے اور اسے تھیلے میں ڈال کر تھیلے کا منہ بند کر دیا۔ انہوں نے تھیلا اٹھایا اور باہر نکل گئے، پھر وہ بڑے دروازے سے بھی باہر نکل گئے۔ گھر میں کوئی مرد ملازم نہیں تھا، خادمائیں بھی اس رات چھٹی پر تھیں۔ تھوڑی دور ایک درخت کے ساتھ گھوڑے بندھے ہوئے تھے، تینوں آدمی گھوڑوں پر سوار ہوئے، ایک نے تھیلا اپنے آگے رکھ لیا۔ تینوں گھوڑے قاہرہ سے نکل گئے اور سکندریہ کا رخ کر لیا۔ صبح ملازم آ گئے۔ مصلح الدین نے فاطمہ کے متعلق پوچھا، 2 خادماؤں نے اسے بہت تلاش کر کے بتایا کہ وہ گھر میں نہیں ہے۔ بہت دیر جب اس کا کوئی سراغ نہ ملا تو مصلح الدین ایک خادمہ کو الگ لے گیا، بہت دیر تک اس کے ساتھ باتیں کرتا رہا، پھر غیاث بلبیس کے پاس چلا گیا۔ اسے کہا کہ اس کی بیوی لاپتہ ہو گئی ہے۔ اس نے اس شک کا اظہار کیا کہ حضر الحیات کو فاطمہ نے قتل کرایا ہے۔
اور ہجر نے مرتے مرتے انگلی سے جو مصلح لکھا تھا وہ دراصل مصلح کی بیوی لکھنا چاہتا تھا، لیکن موت نے تحریر پوری نہ ہونے دی۔ اس کے ثبوت میں اس نے اپنی خادمہ سے کہا کہ وہ بلبیس کو اس آدمی کے متعلق بتائے۔ خادمہ نے بیان دیا کہ پرسوں شام ایک اجنبی آیا جس کے چہرے پر نقاب تھا۔ اس وقت مصلح الدین گھر پر نہیں تھا۔ اس آدمی نے دروازے پر دستک دی تو یہ خادمہ باہر گئی۔ اجنبی نے کہا کہ وہ فاطمہ سے ملنا چاہتا ہے۔ خادمہ نے کہا کہ گھر میں کوئی مرد نہیں، اس لیے وہ فاطمہ سے نہیں مل سکتا۔ اس نے کہا کہ فاطمہ سے یہ کہہ دو کہ وہ اشرفیاں واپس کرنے آیا ہے، کہتا ہے کہ میں پوری رقم لوں گا۔ خادمہ نے فاطمہ کو بتایا تو اس نے اس آدمی کو اندر بلا لیا۔ خادمہ نے بیان میں کہا کہ فاطمہ نے اسے برآمدے میں کھڑا رہنے کو کہا اور یہ ہدایت دی کہ کوئی آ جائے تو میں اسے خبردار کر دوں۔ خادمہ کمرے کے دروازے کے ساتھ کھڑی رہی۔ اندر کی باتیں جو اسے سنائی دیں ان میں اس آدمی کا غصہ اور فاطمہ کی منت سماجت تھی۔ ان باتوں سے صاف پتہ چلتا تھا کہ فاطمہ نے اس آدمی سے کہا تھا کہ علی بن سفیان کے نائب حسن بن عبداللہ کو قتل کرنا ہے، جس کے عوض وہ اسے 50 اشرفیاں اور 2 ٹکڑے سونا دے گی۔ خادمہ کو یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ فاطمہ نے اس آدمی کو 20 اشرفیاں کس وقت اور کہاں بھیجی تھیں اور کون لے گیا تھا۔ وہ پوری 50 اشرفیاں مانگ رہا تھا۔ فاطمہ اسے کہہ رہی تھی کہ اس نے غلط آدمی کو قتل کیا ہے۔ وہ نقاب پوش اجنبی کہہ رہا تھا کہ تم نے یقین کے ساتھ بتایا تھا کہ حسن بن عبداللہ فلاں وقت حضر الحیات کے گھر جائے گا۔ وہ گھات میں بیٹھ گیا۔ اس نے ایک آدمی کو حضر کے گھر کے دروازے کے قریب جاتے دیکھا۔ اس کا قد بت حسن بن عبداللہ کی طرح تھا۔ قتل کرتے وقت اتنی مہلت نہ ملی کہ شکار کو اچھی طرح دیکھ کر یقین کر لیا جائے۔ تم نے جو وقت بتایا تھا یہ وہی وقت تھا۔ میں نے تیر چلا دیا اور وہاں سے بھاگنے کی۔ وہ فاطمہ سے 50 اشرفیاں مانگ رہا تھا۔ فاطمہ نے پہلے تو منت سماجت کی، پھر وہ بھی غصے میں آ گئی اور کہا کہ اصل آدمی کو قتل کرو گے تو ان 20 اشرفیوں کے علاوہ 50 اشرفیاں اور سونے کے 2 ٹکڑے دوں گی۔ اس آدمی نے کہا کہ میں نے کام کر دیا ہے، اس کی پوری اجرت لوں گا۔ فاطمہ نے انکار کر دیا۔ وہ آدمی بڑے غصے میں یہ کہہ کر چلا گیا کہ میں پوری اجرت وصول کر لوں گا۔ فاطمہ نے خادمہ کو سختی سے کہا کہ وہ اس آدمی کے متعلق کسی سے ذکر نہ کرے۔ اس نے خادمہ کو 2 اشرفی انعام دیا۔ آج صبح وہ اس کمرے میں گئی تو فاطمہ وہاں نہیں تھی۔ اسے شک ہے کہ اس آدمی نے انتقاماً اسے اغوا کر لیا ہے۔ غیاث بلبیس نے کچھ سوچ کر مصلح الدین کو باہر بھیج دیا اور خادمہ سے پوچھا یہ بیان تمہیں کس نے پڑھایا ہے، فاطمہ یا مصلح الدین نے؟ فاطمہ تو یہاں نہیں ہے، اس نے کہا یہ میرا اپنا بیان ہے، مجھے سچ بتا دو۔ بلبیس نے کہا فاطمہ کہاں ہے، وہ کس کے ساتھ گئی ہے؟ خادمہ گھبرانے لگی، کوئی تسلی بخش جواب نہ دے سکی۔ بلبیس نے کہا کوتوالی کے تہہ خانے میں جانا چاہتی ہو، اب تم واپس نہیں جا سکو گی۔ وہ غریب عورت تھی، اسے معلوم تھا کہ کوتوالی کے تہہ خانے میں جا کر سچ اور جھوٹ الگ الگ ہو جاتے ہیں اور اس سے پہلے جسم کے جوڑ بھی الگ الگ ہو جاتے ہیں۔ وہ رو پڑی اور بولی سچ کہتی ہوں تو آقا سزا دیتا ہے، جھوٹ بولتی ہوں تو آپ سزا دیتے ہیں۔ بلبیس نے اس کی حوصلہ افزائی کی اور اسے تحفظ کا یقین دلایا۔ خادمہ نے کہا میں نے قتل کے دوسرے روز صرف اتنا دیکھا تھا کہ ایک نقاب پوش آیا تھا، آقا مصلح الدین گھر نہیں تھے۔ نقاب پوش نے فاطمہ کو باہر بلایا تھا، وہ بڑے دروازے کے باہر اور فاطمہ اندر تھی، وہ اس کے سامنے نہیں ہوئی۔ ملازموں نے اسے دیکھا تھا لیکن کسی نے بھی قریب جا کر نہیں سنا کہ ان کے درمیان کیا باتیں ہوئی۔ نقاب پوش چلا گیا تو فاطمہ اندر آئی۔ اس نے چھوٹی سی ایک تھیلی اٹھا رکھی تھی۔ فاطمہ کا سر جھکا ہوا تھا، پھر وہ کمرے میں چلی گئی تھی۔ دوسری شام مصلح الدین نے 4 ملازموں اور سائز کو رات بھر کی چھٹی دے دی تھی۔ 4 ملازموں میں 2 مرد اور 2 عورتیں ہیں۔ اس سے پہلے ملازموں کو کبھی رات بھر کے لیے چھٹی دی گئی ہے؟ بلبیس نے پوچھا۔ کبھی نہیں، اس نے جواب دیا، کوئی ایک ملازم کبھی چھٹی لے لیتا ہے، سب کو کبھی چھٹی نہیں دی گئی۔ پھر خادمہ نے سوچ کر کہا عجیب بات یہ ہے کہ آقا نے کہا تھا کہ آج رات کتے کو بندہ رہنے دینا، اس سے پہلے ہر رات کتا کھلا رکھا جاتا تھا، بڑا خون خوار کتا ہے، اجنبی کی بو پر چیرنے پھاڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ مصلح الدین کے تعلقات فاطمہ کے ساتھ کیسے تھے؟ غیاث بلبیس نے پوچھا۔ بہت کھچے ہوئے، خادمہ نے بتایا، آقا ایک بڑی خوبصورت اور جوان لڑکی لایا ہے جس نے آقا کو اپنا غلام بنا لیا ہے، فاطمہ کے ساتھ آقا کی بول چال بھی بند ہے۔ غیاث بلبیس نے خادمہ کو الگ بٹھا کر مصلح الدین کو اندر بلا لیا اور باہر نکل گیا۔ واپس آیا تو اس کے ساتھ 2 سپاہی تھے۔ انہوں نے مصلح الدین کو دائیں اور بائیں بازوؤں سے پکڑ لیا اور باہر لے جانے لگے۔ مصلح الدین نے بہت احتجاج کیا۔ بلبیس یہ حکم دے کر باہر نکل گیا کہ اسے قید میں ڈال دو۔ اس نے دوسرا حکم یہ دیا کہ مصلح الدین کے گھر پر پہرا کھڑا کر دو
کسی کو باہر نہ جانے دو۔